आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज का वजीफ़ा यौम नहर यानी ईद उल अज़हा के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला हम इसकी मुकम्मल तफसील कुरान और अहदीस से जानेंगे। उसके अलावा जैसा कि आप जानते हैं कि हज अकबर है, उसका भी वजीफ़ा इंशाअल्लाह मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। अगर आपकी कोई हाजत है, कोई परेशानी है, कोई मुश्किलात हैं, कारोबारी हवाले से परेशान हैं, औलाद नहीं है उसके हवाले से परेशान हैं, या आपकी कोई भी दुनियावी हाजत है, आप अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह ताला इस बाबरकत दिन के सदके से इंशाअल्लाह आपको वो अता फरमा देंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि मेरे तमाम सुनने वाले कमेंट में अल्लाह ताला का एक प्यारा सा नाम लिखते हैं। यौम नहर यानी ईद उल अज़हा की फ़जीलत के हवाले से कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह कौसर की आयत नंबर 2 में, फ़स्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी दिया करो। इस आयत में कुर्बानी को इबादत का हिस्सा करार दिया गया है। नहर से मुराद कुर्बानी है और जो यौम नहर यानी 10 ज़िलहज्जा को अदा की जाती है। सूरह हज की आयत नंबर 37 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, अल्लाह तक न इनकी कुर्बानी के जानवरों का गोश्त पहुंचता है न खून, बल्कि इस तक तुम्हारा तकवा पहुंचता है। ये आयत हमें सिखाती है कि कुर्बानी का असल मकसद दिल का इखलास और तकवा है। इसी तरह से हदीस मुबारक में तिरमिज़ी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, यौम नहर अल्लाह के नज़दीक तमाम दिनों में सबसे अफजल दिन है, यानी 10 ज़िलहज्जा का दिन अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब है। इसी तरह मसनद अहमद की एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के दिन इब्ने आदम का कोई अमल अल्लाह को खून बहाने से ज़्यादा महबूब नहीं, यानी जानवर की कुर्बानी करना अल्लाह के कुर्ब की एक बड़ी अलामत है। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस है, आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बदले एक नेकी दी जाती है। अब यौम नहर यानी ईद उल अज़हा के दिन हमारी अहम इबादत क्या होंगी? सबसे पहले तो नमाज ईद का अदा करना, कुर्बानी करना और तकबीरात कहना, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। यौम नहर यानी ईद उल अज़हा इस्लाम का अजीम दिन है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की यादगार है। इस दिन का असल मकसद अल्लाह ताला की रज़ा तकवा हासिल करना है, ना कि दिखावा करना। यह दिन हमें कुर्बानी, अतात और इखलास का सबक देता है। अब आप जानते हैं कि इस साल हज अकबर अदा हो रहा है, तो ये मौका नहायत अज़मत और फजीलत वाला है। आप इस दिन में इंशाअल्लाह मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक अगर आमाल करेंगे तो अल्लाह ताला आपकी हर हाजत को, हर मुराद को पूरा फरमाएंगे। उससे पहले हज अकबर की फजीलत जान लेते हैं कुरान और अहदीस की रोशनी में। हज अकबर है क्या? हज अकबर का मतलब है बड़ा हज। उलमाए कराम के मुताबिक अगर यौम अरफा 9 ज़िलहज्जा जुमा के दिन आए तो वो साल हज अकबर कहलाता है। इसी वजह से 2025 में हज जुमा को आ रहा है, लिहाजा इस साल को हज अकबर है। सूरह तौबा की आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, व अज़ानुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलन्नासी यौमुल हज्जिल अकबर, और ये हज अकबर के दिन अल्लाह और इसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ऐलान है। इस आयत में यौमुल हज्जुल अकबर का जिक्र वाज़े तौर पर आया है, जो इस दिन की इलाही अहमियत को जाहिर करता है। सही बुखारी की हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौम नहर 10 ज़िलहज्जा हज का बड़ा दिन है, यानी ईद उल अज़हा का दिन ही हज अकबर का दिन है। मसनद अहमद और तिरमिज़ी की हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा का दिन तमाम दिनों का सरदार है और अरफा का दिन सबसे अफजल दिन है। जब ये दोनों दिन जमा हो जाएं, जब ये दोनों जमा हो तो वो सबसे अजीम दिन बन जाता है। जब अरफा जुमा के दिन आए यानी हज अकबर हो तो वो साल गुनाहों की मुआफ़ी, दुआ की कबूलियत, रहमत के नज़ूल का अजीम मौका बन जाता है। हज अकबर की कुछ अहम खसूसियात हैं। हज अकबर में अरफा और जुमा इकट्ठे होने की वजह से रहमत, मग़फ़िरत और निजात के दरवाजे खुल जाते हैं। इस दिन दुआओं की कबूलियत, नेकियों का अजर और गुनाहों की मुआफ़ी कई गुना बढ़ा दी जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी की हदीस है, हज मबरूर की जज़ा सिर्फ और सिर्फ जन्नत है।
اب جو لوگ حاجی نہیں ہیں، گھروں پر ہیں، عام مسلمان، وہ کیا کریں؟ اگرچہ ہر کوئی حج پر نہیں جا سکتا، لیکن اس عظیم دن پر ہم سب کو عرفہ کے دن سب سے پہلے تو روزہ رکھنا چاہیے۔ اگر حج پر نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عرفہ کے دن کا روزہ پچھلے اور اگلے سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ خوب استغفار، توبہ اور دعائیں کریں، قربانی کریں، تکبیرات بلند کریں، مغفرت، رزق، ہدایت اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں۔ حج اکبر ایک ایسا روحانی لمحہ ہے جس میں اللہ کا قرب حاصل کرنا آسان ہو جاتا ہے، دعائیں رد نہیں ہوتی، توبہ قبول ہوتی ہے، اور جو حج پر نہ بھی ہوں تو وہ ان دنوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یقیناً یہ دن حج اکبر، یوم عرفہ یا عید الاضحیٰ بہت ہی بابرکت، قبولیت اور دعا والے اور نیکیوں میں کئی گنا اضافہ کرنے والا دن ہے۔ اس لیے ایک جامع، مجرب اور مسنون وظیفہ میں آپ سے پیش کرنے جا رہی ہوں، جو آپ کی ہر حاجت کے لیے، رزق کے لیے، دولت کے لیے، مشکلات کے لیے، پریشانی کے لیے، شوہر کے ظلم کے لیے، بیماری کے لیے، اولاد کے لیے، عزت کے لیے، گھر کے لیے، قرض سے نجات کے لیے، شادی کے لیے، کاروبار کے لیے، حتیٰ کہ دنیا کے ہر امور کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ اب آپ نے اس دن خاص طور پر انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو اس کا بے پناہ کمال حاصل ہوگا۔ یہ وظیفہ صرف ایک دن نہیں بلکہ دعا کی قبولیت کے خاص لمحے میں پڑھا جانے والا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ حج اکبر، یوم نحر اور تو انشاءاللہ اس وظیفے میں اور بھی زیادہ اثر پیدا ہوگا۔ وظیفہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہ نام یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا غنی، یا فتاح، یا وہاب، یا مغنی، یا کریم، یا رزاق، یا مجیب، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اب یہ اسماء الہی جو ہیں، جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں، 11 مرتبہ آپ نے ان اسماء الہی کو پڑھنا ہے، اور پھر دعا جو نیچے ذکر کی اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب وقت اس کا کیا ہونا چاہیے؟ عید کے دن یا کسی بھی جمعہ، تہجد یا فجر کے بعد آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اپنی حاجت آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے تو اس وظیفہ کے بعد اپنی حاجت کے لیے سجدے میں جا کر خوب رو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اب یوم نحر یعنی عید الاضحیٰ کے دن کا جو خصوصی جو دعا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی میں ذکر کی ہے، جو یوم عرفہ کے دن اور عید الاضحیٰ کے دن آپ نے پڑھنی ہے، وہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر ہے۔ اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کے حوالے سے فرمایا ہے کہ یوم عرفہ کے دن سب سے افضل دعا یہی ہے، اور یہی تمام انبیاء کی دعا تھی۔ اس کے پڑھنے سے ہر جائز حاجت کے دروازے کھلتے ہیں، رزق اور دولت کے خزانے اللہ تعالیٰ کھول دیتے ہیں۔ آپ کو عمل میں نے ذکر کر دیا ہے، درود شریف پڑھنا ہے 11 مرتبہ، پھر اس کے بعد 11 مرتبہ اسماء الہی پڑھنا ہے، پھر 7 مرتبہ یہ دعا اللہم اکفنی بحلالک ہے، اور پھر 100 مرتبہ آپ نے یہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کو آپ نے 100 مرتبہ، پھر سجدے میں جا کر آپ نے اپنی حاجت اللہ تعالیٰ سے مانگ لینی ہے۔ اب چند نیتیں جو آپ کر سکتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے کہہ سکتے ہیں کہ یا اللہ میرے رزق میں کشادگی عطا فرما، یا اللہ پاک میرے کاروبار میں کشادگی عطا فرما، یا اللہ میرے دکھوں کا مداوع فرما، مجھے ظالموں سے نجات فرما، میرے والدین، بچوں، گھر والوں کو صحت ہدایت دے، مجھے بے نیاز بنا دے، کسی کا محتاج نہ رکھ، میرے خوابوں کو پورا فرما، میرے حق میں فیصلہ فرما میرے پاک پروردگار۔ یہ دعائیں آپ اللہ تعالیٰ سے التجان اور اللہ تعالیٰ سے آپ بہت زیادہ گہرائی سے اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں، اپنے دل کی گہرائی سے، اپنے آنسوؤں کو اللہ کی بارگاہ میں بہاتے ہوئے آپ اللہ سے یہ دعائیں مانگ سکتے ہیں۔ بے شک اللہ کریم سمیع بھی ہیں، سننے والے ہیں، بصیر ہیں، دیکھنے والے ہیں، وہ آپ کے حالات سے خوب واقف ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔